बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपना खलील कहा है। याद रहे कि खलील गहरे और जिगरी दोस्त को कहा जाता है। हम अपने चैनल पर आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी पर पहले भी वीडियो अपलोड कर चुके हैं, लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी का अजीब वाकया बताने जा रहे हैं, जो एक हैरत अंगेज वाकया है। इसके वाकये के अलावा हम आपको यह भी बताएंगे कि हजरत इब्राहीम की कितनी बीवियां थीं और आपकी किस बीवी से कितनी औलाद थी। लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त है, अगर आप हमारे चैनल ज़मा वॉइस की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि मुसलसल 40 दिन तक आतिश कदा नमरूद में रहने के बाद जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आतिश कदे से बाहर आए तो मुल्क शाम की तरफ चल दिए। वहां जाकर एक शहर जो खज़ाइनुल वजा कहलाता था, आप अलैहिस्सलाम ने वहां कायम किया। इस शहर में पहुंचने के बाद क्या देखते हैं कि हजारों आदमी नफीस लिबास पहनकर एक अजीमुशान मैदान की तरफ चले जा रहे हैं। हजरत इब्राहीम ने यह देखकर लोगों से दरियाफ्त किया कि तुम कहां जा रहे हो। उन्होंने कहा, यहाँ एक बादशाह की शहजादी है और वो साहिब जमाल है और ये ख्याल किया जाता है कि उस जैसा आज सारे आलम में कोई नहीं। हर मुल्क के बादशाह और शहजादे इसकी खास्तगारी करते हैं। वो शहजादी किसी को कबूल नहीं करती, कहती है कि मैं अपनी पसंद की शादी करूंगी। आज तकरीबन 7 दिन हो रहे हैं, लोग बराबर वहां जाते हैं। उसका तरीका अमल यह है कि जब सब जमा हो जाते हैं तो वो शहजादी खुद निकल कर देखती है, लेकिन पसंद कोई नहीं करती। यह बात जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुनी तो उन्हीं लोगों के साथ हो लिए और उसी मैदान के एक गोशे में जा बैठे। जब दोपहर हो गई और तमाम लोग हाजिर हो गए तो वो शहजादी अपने साथ 70 खबाइस लेकर और ताजे जरी सन पर रखकर और नकाब चेहरे पर डालकर और एक तहरंज जरी जवाहरात से जुड़ा हुआ हाथ में लेकर मैदान में जाकर एक सिरे पर सबको देखने लगी। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुंची तो देखा कि एक नूर उनकी पेशानी पर चमकता है। वो शहजादी इस नूर को देखकर उनके हुस्न जमाल पर आशिक हो गई और तहरंज जजीरी को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गोद में डाल दिया और खुद तख्त पर जा बैठी। इसके बाद बादशाह वक्त के लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बादशाह के पास ले गए। बादशाह ने उसे देखकर अपनी बेटी की तरफ निगाह की और कहा, ए बेटी, नेक शौहर तूने पाया मगर मर्द गरीब है, कुछ फायदा नहीं। अलबत्ता शहजादी की ख्वाहिश थी, इसलिए सब उमरा ने मिलकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उसकी शादी कर दी और तमाम रसूमात बादशाह ने अदा की और सारे शहर में खुशो खुर्म हुई। क़ससुल अंबिया। प्यारे दोस्तों, बाज रिवायात से मालूम होता है कि सारा खातून और हव्वा अलैहिस्सलाम की मानद ना कोई हुस्न जमाल में हुआ न होगा। कहते हैं कि शादी के चंद माह बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मिस्र की तरफ जाने का कसद किया। सारा खातून ने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी और बगैर तुम्हारे मेरी जिंदगी महल है, लिहाजा मुझको भी अपने हमरा ले चलो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारा बाप तुम्हें नहीं छोड़ेगा। सारा खातून बोली, मेरे बाप की कदर तुम्हारे वजूद के सामने मेरे नजदीक कुछ भी नहीं, अगर छोड़ेगा तो छोड़ दे, वगरना बेहुक्म ही तुम्हारे साथ चलूंगी, क्योंकि तुम्हारे बगैर मेरी जिंदगी महल और वबाल है। फिर सारा खातून ने अपने बाप से रुखसत मांगी, उसने उनको इजाजत दे दी। तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सारा खातून को लेकर शहर से निकले और अल्लाह ताला को हुक्म भी यही था। कहते हैं रास्ते में कुछ लोगों ने कहा, ए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मिस्र का बादशाह बहुत जालिम है और वो औरतों की ख्वाहिश बहुत रखता है और बिलखसूस अरूस नौ का बहुत ज्यादा शायक है और बहुत जल्द उसकी तरफ माइल हो जाता है। उसके रास्ते पर 10-10 आदमी मुतय्यन रहते हैं। जो कोई मालो असबाब मिस्र ले जाता है तो उसको पकड़कर उससे उसका माल महसूल लेता है, और अगर कोई सौदागर औरत को साथ ले जाता है तो इस औरत को उससे छीन लेता है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि यहाँ से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी शादी के तज़किरे की इब्तिदा हो रही है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। लोगों की बातें सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंदेशा करने लगे, क्योंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नाबूस में बुजुर्ग थे और सारा खातून के बराबर हसीना सारे जहान में कोई न थी और इस राह के सिवा जाने के वास्ते कोई दूसरी राह भी न थी। कहते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक संदूक बनाकर सारा खातून को उसमें छुपाकर कुफल लगा दिया और संदूक को ऊंट पर कसवा दिया। जब शहर में जा पहुंचे तो महसूल वाले आकर संदूक खोलने लगे ताकि इसकी जिन्स देखकर उसके मुवाफिक इसका महसूल लें। इस पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, संदूक मत खोलो, उसका महसूल जो होगा मैं दूंगा। अगर तुम ये चाहो कि संदूक के वजन के बराबर सोना चांदी भी लो तो वो भी तुमको दी जाएगी। ये सुनकर इन लोगों को और भी ज्यादा इश्तियाक हुआ कि नामालूम इसमें क्या चीज है, जरूर खोलना चाहिए। चुनाचे उन्होंने बिल इसरार इस संदूक को खोला
تو دیکھتے ہیں کہ ایک عورت صاحب جمال و حسن آفتاب کی مانند اس میں بیٹھی ہے، جس کا ثانی اگر تلاش بھی کیا جائے تو ملنا ناممکن ہے۔ جب محصول والے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور سارہ خاتون کو بادشاہ کے پاس لے گئے تو بادشاہ ملعون نے پوچھا، یہ عورت تمہاری ہے؟ حضرت ابراہیم نے بادشاہ کو جواب دیا جو اسلامی جواب تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ میری بہن ہے۔ یاد رہے کہ بیوی کو بہن کہنا سابقہ شریعت میں درست تھا۔ یہ جواب سن کر اس ملعون نے کہا، تم اپنی بہن کو مجھے دے دو۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، وہ اپنی ذات کی مالک ہے۔ سارہ خاتون نے کہا، پناہ مانگتی ہوں میں اللہ تعالیٰ سے۔ وہ ملعون یہ سن کر ہنسا اور حکم کیا کہ ان کو حمام میں لے جاؤ اور نہلا دھلا کر اور لباس فاخرہ پہنا کر خوشبو سے معطر کر کے میرے پاس لاؤ۔ ملعون کے حکم پر ایسا ہی کیا گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ پردہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں سے اٹھا دیں تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ تمام گفتگو جو ملعون حضرت سارہ خاتون کے ساتھ کرے سن سکیں اور ان کے تمام حالات آنکھوں سے دیکھیں۔ جب جمال مبارک حضرت سارہ خاتون کا اس ملعون نے دیکھا تو فوراً اس نے دست درازی کا قصد کیا۔ اسی وقت اس کا ہاتھ شل اور خشک ہو گیا۔ پھر اس نے چاہا کہ بے ادبی کرے، تب اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے زانوں تک زمین میں دھنس گیا۔ جب اس کا کوئی بس نہ چل سکا تو کہنے لگا کہ یہ عورت تو جادوگر ہے۔ حضرت سارہ خاتون نے اس ملعون سے کہا، اے بدبخت، میں جادوگر نہیں، لیکن میرا خامند خداوند قدوس کا دوست ہے جو سب کی نگہبانی کرنے والا ہے اور خداوند کریم کی درگاہ میں دعا کرتا ہے تاکہ تو مجھے بے عزت نہ کر سکے۔ دوستو کہتے ہیں کہ یہ سن کر اس نے توبہ کی، فی الفور ہاتھ اس کا درست ہو گیا، زمین بھی۔ پھر جب دوسری مرتبہ سارہ خاتون کی طرف نگاہ بد سے دیکھا تو اسی وقت اندھا ہو گیا۔ تب اسی ملعون نے کہا، اے بی بی معصوم، میرے حال پر دعا کرو اور میں اس کام سے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں۔ جب سارہ خاتون نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی آنکھیں اچھی ہو گئیں۔ پھر جب حالات ٹھیک ہو گئے تو غلبہ شیطانی سے عہد شکنی کرنی چاہیے کہ حضرت سارہ خاتون پر دسترازی ہوں، تو اس وقت تمام بدن اس کا خشک اور شل ہو گیا اور پھر آنکھیں جاتی رہیں۔ پھر کہنے لگا، اے بی بی پاک دامن، میرے واسطے اپنے خدا سے دعا کیجیے۔ حضرت سارہ خاتون بولی، اے بدبخت، یہ دعا میری نہیں بلکہ میرے شوہر جو میرے ساتھ ہیں ان کی دعا ہے، جو خداوند کریم کے دوست ہیں، اگر وہ چاہیں تو تجھے معاف کریں یا نہ کریں۔ تب اس نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہاں لاؤ۔ اس کے بلانے پر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں تشریف لے گئے تو اس ملعون نے کہا کہ اے ابراہیم، مجھے معاف کیجیے، میں نے آپ پر بڑا ظلم کیا اور میں اب توبہ کرتا ہوں۔ حضرت ابراہیم نے اس بادشاہ سے کہا کہ یہ میرے حکم سے نہیں، یہ سب خدا کے حکم سے ہوتا ہے جو تمام جہاں کا رب و مالک ہے۔ کہتے ہیں بادشاہ نے ایک صاحبزادی، دوشیزہ، نیک روح، خوبصورت، صاحب جمال لا کر حضرت سارہ خاتون سے کہا، ایک نیک بخت بی بی، میں نے تمہاری بے حرمتی کی کوشش کی اور میں نے تم کو دیکھ کر اندیشہ بد کیا۔ تمہارے عفو یعنی معاف کرنے کے شکرانے میں یہ بی بی ہاجرہ تم ہی کو دیتا ہوں، اور جو گناہ مجھ سے ہوا معاف کیجیے۔ کہتے ہیں یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سارہ اور حضرت بی بی ہاجرہ کو لے کر کنعان کو چلے۔ راستے میں حضرت سارہ خاتون اپنا حال جو بادشاہ کے ہاں گزرا تھا بیان کرنے لگیں۔ حضرت ابراہیم نے کہا، اے سارہ خاتون، تم خاطر جمع رکھو، اب کچھ اندیشہ مت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے میری آنکھوں کے سامنے پردہ غیب اٹھا دیا تھا۔ جو باتیں تجھ پر گزرتی تھیں مجھ پر سب ظاہر ہو جاتی تھیں، اور جو تم کرتی اور کہتی تھی سو وہ میں دیکھتا اور برابر سنتا تھا۔ کہتے ہیں اس کے بعد حضرت سارہ خاتون نے بی بی ہاجرہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں دے دیا۔ مصر سے نکلے ہوئے 10 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، لیکن حضرت سارہ اولاد کی نعمت سے اب تک محروم رہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اولاد دینے کا وعدہ فرمایا تھا۔ حضرت سارہ خاتون نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا، مجھے تو اولاد کی طرف سے نا امیدی ہو چکی ہے، اب ہاجرہ سے عقد کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد دینے کا وعدہ فرمایا ہے تو شاید اسی سے کوئی اولاد ہو۔ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سارہ خاتون کی خواہش کے موافق حضرت بی بی ہاجرہ سے عقد کر لیا۔ اللہ تعالیٰ کی شان کے 1 سال بعد ہی ان کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ کتاب ازواج الانبیاء۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب حضرت ابراہیم کی عمر 100 سال اور حضرت سارہ کی عمر 90 سال تھی تب اللہ تعالیٰ نے انہیں فرشتوں کے ذریعے حضرت اسحاق کی ولادت کی خوشخبری سنائی، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم نے اس یعنی حضرت سارہ کو اسحاق کی اور اسحاق کے بعد یعقوب کی خوشخبری دی۔ اس نے کہا، آئے خے، میرے ہاں بچہ ہوگا، میں تو بڑھیا ہوں اور میرے میاں بھی بوڑھے ہیں، یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ انہوں نے کہا، کیا تم اللہ کی قدرت سے تعجب کرتی ہو؟ اے اہل بیت، تم پر اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہیں۔ سورہ ہود آیت نمبر 71 سے 73۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت اسحاق کی پیدائش کے وقت حضرت اسماعیل کی عمر 13 یا 14 سال تھی۔
दोस्तों आपको ये भी बताते चलें कि रिवायात में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इन 2 शादियों के अलावा 2 और शादियों का जिक्र भी मिलता है। मतलब ये कि उनकी 4 बीवियां थीं। कहते हैं कि हजरत सारा खातून की वफात की थोड़ी मुद्दत के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक और औरत को अपने निकाह में लाए जिसका नाम कतूरा या कंतूरा था। वो रिवायात के मुताबिक उसके बतन से 6 लड़के पैदा हुए और रिवायात बताती हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और औरत से भी निकाह किया जिसका नाम हजूरा था। कुतब में इस बीवी का नाम हजून या हजीन भी लिखा गया है। कहते हैं कि उसके बतन से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 7 बेटे पैदा हुए। किताब अज़वाजुल अंबिया। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले इसको लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। आखिर में आपसे एक बार फिर दरखास्त है कि आप हमारे चैनल समा वॉइस को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।